बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम गाइस टू माय चैनल यूके प्रो विद वका। तो आज एक नई वीडियो के साथ आए, तो उसमें हम बात करेंगे कि जो फाउंडेशन बेस के बाद स्टूडेंट्स आते हैं या बैचलर्स के लिए आते हैं आफ्टर इंटर के बाद, उनके लिए क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे, उनको आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। तो इसी टॉपिक पे बात करेंगे तफसीलन। तो चलते हैं, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे मेरी आदत है, मैंने कभी किसी को ये नहीं कहा कि आप जो यूके में यहाँ ना आए, क्योंकि मोस्टली जब मुझसे दोस्त पूछते हैं कि यूके के हालात कैसे हैं, तो मैं उनको कहता हूँ ठीक है कि आ जाएं अगर आपने आना है। मैंने कभी किसी को ये नहीं कहा कि आप ना आएँ। उसकी वजह ये है कि अगर मैं किसी को कहूँगा कि यहाँ पे यार इतनी स्ट्रगल है, इतनी हार्ड लाइफ है, अपने लिए भी टाइम नहीं है, तो वो और यहाँ के हालात ऐसे हैं वैसे हैं वगैरह वगैरह, तो कहेंगे ये फिर ख़ुद वहाँ पे क्यों है। तो ये क्वेश्चन मार्क है ना। तो फिर लोग इस चीज़ को, या दोस्त मेरे जो भी सुनते हैं, वो इस चीज़ को ये नहीं समझते कि वहाँ पे भी है तो इट्स मीन यहाँ पे हर चीज़ स्मूथली चल रही है, तो हमें भी वहाँ पे जाना चाहिए। तो इसलिए मैं किसी को मशवरा नहीं देता, और मैं फिर इसलिए ये भी कह देता हूँ कि एटलीस्ट चलें, जैसे भी हालात हैं आ जाएं, देखें। बाहर की दुनिया देखनी चाहिए। इंसान का माइंड जो है वो ब्रॉड हो जाता है, नए नए लोग मिलते हैं, नई नई दुनिया आती है। यहाँ पे कल्चर नया है, लोगों को बैठना उठना रहने सहने का सारी चीज़ें फिर समझ बूझ आ जाती है। मैं इस नज़रिए से उनको कह देता हूँ कि आए, कोई बात नहीं। लेकिन मैंने अभी भी किसी दोस्त जो मेरे जूनियर हैं या मेरे स्टूडेंट्स थे, हम पढ़ाता रहा हूँ मैं, वो मुझे पूछते हैं कि सर या भाई जो भी मामला जिस तरह का जिसके साथ रिलेशन है कि मैं आ जाऊँ इंटर के बाद। मैंने अभी भी किसी को मना नहीं किया, तो मैं कहता हूँ आ जाए भाई। लेकिन मेरे ख्याल में बैचलर स्टूडेंट्स को अपने सर पे, यानी कि होती है ना कि अपने सर पे बाजी खेलनी है, तो उस बाजी पे नहीं आना चाहिए, मेरी अपनी ओपिनियन है। और अगर आना चाहिए तो उसको थोड़ी सी सपोर्ट होनी चाहिए घर की तरफ से, फिर वो आ जाए। उसके लिए लाइफ जो है वो बिल्कुल ईजी है। मसलन अभी आप देख लें, इसमें हम एक और इशू पे भी बात करेंगे, बड़ा इम्पोर्टेंट है, उस पर चल के बात करते हैं बाद में। लेकिन अब मसला क्या होता है कि जो फाउंडेशन बेस पे आते हैं, एक तो वो इमैच्योर होते हैं ना, कि आप देख लें मैट्रिक 15-16 में हो जाता है, इंटर 17-18 में हो जाता है। तो 17-18 जो एज है वो कोई इतनी मैच्योरिटी नहीं है, बंदे को समझ बूझ नहीं होती, बंदा अपने घर से बाहर कम निकलता है। पेरेंट्स का जो आपका इन्फ्लुएंस होता है आपके ऊपर वो ज़्यादा होता है। तो एक्सेप्शनल केसेस होते हैं कि कुछ स्टूडेंट बड़े शार्प माइंड होते हैं, ज़हीन होते हैं, टैलेंटेड होते हैं, उनका उठना बैठना रहने सहने का सिस्टम और होता है। लेकिन मोस्टली तो यही होता है ना कि जो पेरेंट्स के सबॉर्डिनेट होते हैं, तो फिर ये बड़ा मामला होता है। यहाँ पे जब वो आते हैं तो पहली फ़ीस तो आप दे देते हैं वहाँ से अपने कंट्री से, तो दूसरी फ़ीस जब आपने देनी होती है, तो जब आप बाकी फ़ीसेस देनी होती है तो 12,000, 14,000, 15, 17, 18 तक, 19 तक इवन के यहाँ पर यूनिवर्सिटी की फ़ीस है। तो वो देना फिर बड़ा मसला है। बिलीव मी, यहाँ पे अगर 4,000 फ़ीस भी रिमेनिंग है ना, तो 3 मंथ में 4 मंथ में वो भी पूरी नहीं होती। इतने यहाँ पे एक्सपेंस है, आप जो कमाते हैं वो लग जाता है। मोटा मोटा आपको ख़र्चा बता दूँ, अगर आप अर्ली यहाँ स्टार्टिंग में भी 1,500 या 2,000 पाउंड बना रहे हैं हार्डली तो क्या होता है 300, 350, 400, 450 तक आपका रूम रेंट निकल जाता है। 150 आपका क्या कहते हैं ट्रैवल एक्सपेंस आ जाता है, 150 आपका फूड एक्सपेंस आ जाता है। इसके अलावा जो आपने बाहर जब आप काम पे होते हैं, कोई बोतल, कोई शोतल, कोई इस तरह की कोई चीज़ हल्की फुल्की खा लिया आपने, तो वो आपका, फिर उसके अलावा आपके ड्रिंक्स वगैरह या आपकी चाय, ये वो इस तरह की चीज़ें डाल के, कोई आपकी कोई शर्ट ले ली, कोई इस तरह की चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़रूरत पड़ती है ना। तो आप इस तरह की जब चीज़ें लेते हैं तो काफ़ी आपका एक्सपेंस आ जाता है। आ जाके कितने बचते हैं, 600-700 पाउंड, 500 पाउंड बनता है। तो आप कैसे मुझे बताएं कि एक 1 ईयर की आप फ़ीस जो है वो 12,000 से लेके 18-17,000 पाउंड तक वो पे करेंगे? मुश्किल है।
کافی زیادہ مشکل ہے. ہاں یہ ہو جائے کہ ارلی ایئر میں اگر آپ کی 3 ایئر 4 ایئر کی ڈگری ہے تو آپ کے پیرنٹس آپ کو ہاف اینڈ ہاف سپورٹ کر دیں تو پھر ہو سکتا ہے. یہ بہت اچھا آپشن ہے. اس طرح یہ کہ آپ کی ایجوکیشن بھی ہو جائے گی, ڈگری بھی ہو جائے گی, آپ پہ برڈن بھی نہیں بنے گا, اور اس کے علاوہ پھر کیا ہوگا, آپ سکون سے یہاں پہ ریلیکس کریں گے. اب جو دوسرا ایک یہاں پہ ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ جی ہم نے کون سا وہاں پہ پڑھنا ہے, ہم نے انٹری ڈالنی ہے, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. بھائی اتنی آسانی سے نہیں ہے یہاں پہ چیزیں کہ ہم آن کے جی پکے ہو جائیں گے. تو میں تو بھائی ویڈیو بناتا ہوں ریالٹی بیس پہ, آپ کو اسی پہ نہیں آتی کہ آپ کو PR مل گئی ہے وغیرہ وغیرہ ہو گیا ہے تو آپ اس کی طرف جو ہے وہ اپنا لے کے جا رہے ہیں چیزوں کو. اتنی آسان نہیں ہے چیزیں. یہاں پہ ہر سسٹم آن لائن سسٹم ہے. آپ کا شیئرنگ کوڈ ہے, وہ شیئرنگ کوڈ ڈالتے ہیں, سارا سسٹم آپ کا, ساری چیزیں ساری ڈسپلے ہو جاتی ہیں. تو اتنی آسانی سے چیزیں نہیں ہیں یہاں پہ جتنا کہ ہمیں بتائی جاتی ہیں یا ہم سنتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے ہو جائے گا ویسے ہو جائے گا. تو ایسے نہیں ہوتا, نہ ہی ہوتا ہے نہ ہوگا. تو کیا ہوتا ہے تو کہ جی ہم جا کے پڑھنا کس نے. لیکن ایک بات یاد رکھ لیں, جب تک آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے اوپر تلوار جو ہے وہ لٹکتی رہتی ہے سر پہ کہ بھائی 1-2 چھٹیاں بھی کر لیں, یونیورسٹی کی میل آ جاتی ہے. اگر آپ مثال کے طور پہ بھاگ جائیں گے, کہاں تک بھاگ جائیں گے, کتنی دیر پھر انلیگل رہ لیں گے. انلیگل میں کیا ہوگا, تب بھی آپ کا 2000 بنے گا, لیگل رہ کے بھی آپ کا 2000 بنے گا. وہ کس طرح, جو آپ کو کیش ان ہینڈ دیتا ہے وہ پتہ ہوتا ہے اسے کہ یہ کہاں پہ پھنسا ہوا ہے, اسے میں نے کہاں پہ پھنسانا ہے, یہ یہاں پہ انلیگل ہے یا لیگل ہے. تو آپ پھر ڈی ٹریک ہو جائیں گے, تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے نا. تو اس لیے آپ اتنی آسان نہیں ہیں چیزیں کہ ہم لیگل سے انلیگل کام کریں گے تو یونیورسٹی چھوڑ دیں گے. 2 چھٹیاں کریں آپ کی ٹھک, یونیورسٹی آپ کو میل کرتی ہے بھائی بتائیں ریزنیبل جو ہے جسٹیفیکیشن دیں. تو کیا ہے ہمارے پاس, کوئی کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ اسٹوڈنٹ کا ایک ہو. اور دوسرا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ایشو پہ بات کریں گے. ایشو یہ ہے کہ کچھ کنسلٹنٹ کیا کرتے ہیں, آپ کو فاؤنڈیشن بیس پہ یہاں پہ ایڈمیشن لے دیتے ہیں. اب فاؤنڈیشن بیس پہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ مثال کے طور پہ آپ نے انٹر کیا تو یہاں پہ آپ کا 1 سال 6 ماہ, جس طرح وہ کہتے نہیں ہے کہ یہاں کے ارلی کلاسز کے جس کلاسز ہوتی ہیں آپ کو ریدم پکڑنے کے لیے, وارم اپ کرنے کے لیے, تو وہ کلاسز آپ کو دے دیتے ہیں. تو اس کا کیا ہوتا ہے, اس کا آپ کو نقصان ہے. ایک تو آپ 1 سال خود میں مفت میں بندے رہتے ہیں اپنے ساتھ, اور دوسرا یہ کہ آپ 8-10 ہزار فیس دیتے ہیں, اور تیسرا یہ کہ یہ ان کے کنسلٹنٹ کے 5-6 ہزار پاؤنڈ اس میں کمیشن ہوتی ہے. تو اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو نہیں آنا چاہیے, تو اگر آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے تو یہ فاؤنڈیشن بیس کا لازمی دیکھیں. میں نے اس ایشو پہ بات کرنی تھی. تو فاؤنڈیشن بیس پہ آپ کبھی بھی نہ آئیں, اور اگر جس طرح یہ کنسلٹنٹ ہمارے کرتے ہیں تو کنسلٹنٹ کی باتوں میں نہ آئیں. کنسلٹ مس گائیڈ کر رہے ہیں لوگوں کو نا بہت زیادہ. تو آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں, یہ ساری چیزوں کو, کہ فاؤنڈیشن بیس پہ آنا ہے تو کس لحاظ سے آنا ہے. فاؤنڈیشن کی یہاں ڈگری کرنی ہے تو کنسلٹنٹ کا اس میں کیا فائدہ اور آپ کا کیا نقصان ہے. اور یہ ساری جو انٹر کے بعد بیچلر کے لیے آتے ہیں, یہ ساری چیزیں آپ نوٹ کر لیں. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو گائز, جس میں نے آپ کو ساری چیزیں بتا دی کہ فاؤنڈیشن کے بعد یعنی کہ بیچلر کے لیے اسٹوڈنٹ کو آنا چاہیے کہ نہیں. 4 ایئر کی ڈگری یا 4 ایئر بندے رہیں گے, بڑی لمبی اننگز ہے, نہ آپ ریلیکس ہو سکتے ہیں, نہ آپ کی فیس پوری ہوگی, اور پھر فیس بھی کافی زیادہ ہے. 12,000 سے لے کے 19-18,000 پاؤنڈ تک کام کرنا بڑا مشکل ہے. 2-3 شفٹیں لگانا اتنی آسانی سے آپ کو یہ بھی نہیں مل جاتا. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.